अस्सलाम वालेकुम। आज की मीटिंग का हम बाकायदा आगाज करते हैं। वालेकुम अस्सलाम। जी अफ्ताब साहब, क्या हाल है? मैं बिल्कुल खैरियत से हूं, अल्लाह का बड़ा शुक्र। ठीक आप ठाक है सुनाएं डॉक्टर साहब। जी, बस फर्स्ट क्लास। तो आज की मीटिंग के जो हमारी जूम मीटिंग है उसका हम बाकायदा आगाज करते हैं। आज के जो हमारे गेस्ट हैं आफ्ताब अहमद सिद्दीकी साहब, हमारे सीनियर फार्मासिस्ट भी हैं और न्यूट्रिशनिस्ट भी हैं। तो एज अ मोटिवेशन के तौर पर कि हमारे जो यंग स्टूडेंट्स हैं वो चाहते हैं कि हमें जब हम मार्केट में निकलते हैं हमें कोई बताने वाला नहीं होता कि हम क्या करें। हमने डिग्री कर ली है, डिग्री करने के बाद हमारी जॉब्स नहीं मिल रही, हम जॉब्स के अलावा और क्या काम कर सकते हैं। तो ये बहुत ही हमारे सीनियर फार्मासिस्ट भी हैं और न्यूट्रिशनिस्ट भी हैं। आफ्ताब अहमद सिद्दीकी ये बेसिकली कराची से ग्रेजुएट है, कराची से इन्होंने फार्मेसी की। बकाया जो तारुफ है खुद अपना खुद करवाएंगे। जी आफ्ताब साहब, बकायदा जो रिमेनिंग तारुफ है वो आप खुद करवा दें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आफ्ताब अहमद सिद्दीकी हियर। मैं अपना थोड़ा सा तारुफ करवा दूं। मेरा बेसिकली ताल्लुक तो जनूबी पंजाब से है। मैं झंग से बिलोंग करता हूँ, जो बच्चे सुन रहे होंगे। मैट्रिक और एफएससी मैंने वहीं से किया। उसके बाद फिर मैं, आवाज़ आ रही है? जी आ रही है, बोले आप, आवाज़ आ रही है। हाँ, उसके बाद फिर मैं एफएससी के बाद मैं कराची चला गया। चूँकि एफएससी में मेरी फर्स्ट डिवीजन थी, लेकिन इतने नंबर नहीं आए थे कि मैं मेडिकल कॉलेज में मुझे एडमिशन मिल सकता, जो सबके साथ होता। तो एक्सीडेंटली जब कोई डॉक्टर नहीं बनता तो फिर वो आगे बीएससी करता। तो फिर मैंने बीएससी की। कराची में वाहिद डीजे साइंस कॉलेज था जो कि माइक्रोबायोलॉजी में बीएससी करवा रहा था। उस वक्त ऑनर्स नहीं होता था। तो वहाँ से मैंने बीएससी किया 82 में। और फिर उसके बाद मैं इंस्टेड के, मैं लोगों ने मुझे कहा भी मेरी माइक्रोबायोलॉजी बहुत अच्छी थी, तो मैं चाहता तो मैं 2 साल में एमएससी कर सकता था। लेकिन पता नहीं कौन साहब थे, उन्होंने मुझे मशवरा दिया कि आप बी फार्मेसी कर लें। तो मैं खाम में कराची यूनिवर्सिटी में 4 साल के लिए चला गया। कराची यूनिवर्सिटी एमएससी माइक्रोबायोलॉजी में भी करवा रही थी, 2 साल का था। तो मैंने वो 2 साल की ऑप्शन छोड़ के 4 साल की फार्मेसी की, जो कि नहायत ही, मैं कहता हूँ, बहुत ही मुश्किल सब्जेक्ट है। बहुत ही खुश्क तरीन, मतलब जब मैं वहाँ एडमिशन लिया, मैंने 4 साल मैंने वहाँ पढ़ा हूँ। तो उस वक्त रेशो लड़कियों की होती थी 60% और लड़कों की रेशो होती थी 40%। तो नहायत ही मुश्किल तरीन सब्जेक्ट होते थे। लेकिन मैंने इत्तेफाक से, मेरी एक एक लड़की होती थी ताहिरा, तो उसके साथ कोई कंपटीशन में आ गया। तो इस तरह कंपटीशन के चक्कर में मैंने पढ़ना शुरू कर दिया फार्मेसी। लेकिन वो भी शेर की बच्ची थी, उसने पूरे 4 साल में कभी भी मुझे ऊपर नहीं आने दिया। मैं हमेशा सेकंड पोजीशन पे रहा। मैंने उसको समझाया भी कि भाई तुम्हारी तो फिर फार्मेसी के फौरन बाद तुम्हारी शादी हो जाएगी, तो मुझे आगे आने दो, मेरा कोई फ्यूचर बन जाएगा। लेकिन वो ना मानी। वो अभी फिर ऐसे ही कि उसकी फार्मेसी में उसने टॉप किया, मैं सेकंड पोजीशन पे था। तो उसके 2 माह बाद उसकी शादी हो गई। तो मैं उसके घर भी गया और जाके मुबारकबाद भी दिया। उसके वालिदैन से गिला भी किया कि जी मैं इसको 4 साल तक समझाता रहा कि तुम जो है आगे आने की कोशिश ना करो, मैं लड़का हूँ, मुझे कहीं जॉब मिल जाएगी, मैं टॉप करूँगा, मुझे स्कॉलरशिप मिलेगा। लेकिन वो मानी नहीं। और देखें वही हुआ कि 2 माह बाद इसकी शादी हो गई। तो मैं उसको ताना देने के लिए उसके घर पहुंचा था, मुझे याद अच्छी तरीके से। तो 86 में फिर मैंने ग्रेजुएशन कर ली और सेकंड पोजीशन थी। चूँकि उसके बाद मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं थी, 4 साल बाद तो हमें इंटर्नशिप करवाएगी वाइथ लेडरले में, जो फार्मास्यूटिकल अब तो यहाँ से वाइंड अप कर गई है। 3 माह का हमने इंटर्नशिप की, वो भी ऑनररी तौर पे। उस जमाने में कोई पैसा नहीं मिलता था, हम 2 बसें बदल कर जाया करते थे। बड़ी मुश्किल जॉब थी। इवन यूनिवर्सिटी में भी जब मैं पढ़ता था तो मुझे याद है कि मैं ट्यूशन पढ़ाने के लिए बसों में जाया करता था और ट्यूशन पढ़ा कर मैंने पढ़ा है। आपको आवाज़ आ रही है? जी आ रही है सर, आवाज़ आ रही है, आप बोले। बस फिर वहाँ से मैंने 3 माह में इंटर्नशिप किया। तो इंटर्नशिप के दौरान मैंने एक दफ़ा प्रोडक्शन मैनेजर से पूछा
کہ یہاں پہ کیا سیلری ہوگی اگر میں یہاں پہ جاب ملے مجھے. تو اس نے کہا بھائی یہاں پہ تو جو پروڈکشن فارماسسٹ ہے جو انیشلی آتے ہیں ان کو کوئی 1200 سے 1500 روپے ملتی ہے سیلری. یہ میں 86 کی بات کر رہا ہوں. تو میں 1200 کا سن کے بڑا خاموش ہو گیا کہ یار یہ تو بڑا مشکل ہو جائے گا ہمارے لیے, 1200 روپے میں کیسے گزارا ہوگا. تو پھر میں وہاں سے کسی صاحب نے مجھے کہا کہ آپ اب فارمیسی کر چکے ہیں تو یا تو پروڈکشن میں یہاں جاب ملے گی اور تو کوئی جاب نہیں ہے, تو آپ ایسا کریں کہ آپ اسکالرشپ اناؤنس ہوا ہے آئی بی اے میں کراچی یونیورسٹی میں, تو آپ ٹرائی کریں چونکہ آپ ٹاپ 10 میں آ رہے ہیں جو آپ کو ہو سکتا ہے اسکالرشپ مل جائے. تو میں نے آئی بی اے میں اپلائی کیا. اس زمانے میں جو اینول فیس تھی وہ 28,000 تھی, سوری 43,000 تھی, جو اب اس وقت جو ہے وہ تقریباً 11 سے 12 لاکھ روپے ہے. اس زمانے میں 43,000 تھی. تو مجھے یاد ہے میں اسکالرشپ میں کوالیفائی کر گیا اور 3 سال پھر میں نے وہاں پہ آئی بی اے میں پڑھا, اور وہاں بھی مجھے اسکالرشپ میں مجھے کوئی پیسہ نہ دینا پڑا, اور اس طریقے سے میں کوالیفائی کر گیا. 3 سال میں میری ٹاپ 10 میں وہاں بھی میں آئی بی میں بھی میں ٹاپ 10 میں رہا. میرا میجر سبجیکٹ تھا مارکیٹنگ. تو اس طریقے سے میری کوالیفیکیشن بی ایس سی, بی فارم اور ایم بی اے ہوئی, پرٹیکولرلی ایک ریناؤنڈ یونیورسٹی سے. مطلب میں نے فارمیسی کیا اور اسی یونیورسٹی سے آئی بی اے ڈپارٹمنٹ سے میں نے وہاں سے فارمیسی کی, سوری ایم بی اے کیا. اور اس کے بعد پھر میں نے پی این جی جوائن کر لی, پراکٹر اینڈ گیبل, انٹرنشپ کے لیے. وہاں بھی انٹرنشپ ہی کر رہا تھا کہ مجھے آفر آ گئی بیچم فارماسیوٹیکل سے, کیونکہ میری کوالیفیکیشن کمپلیٹ تھی. کیونکہ انہیں چاہیے تھا کوئی ایسا بندہ جو ایم بی بی ایس کے ساتھ ایم بی اے کیا ہوا ہو یا فارمیسی کے ساتھ ایم بی اے کیا ہو. میں نے وہاں انٹرویو دیا اور میں کوالیفائی کر گیا, اور اس طرح میں نے اپنی جاب کا آغاز کیا 1989 میں ایز اے اسسٹنٹ پروڈکٹ مینیجر. تو میں مارکیٹنگ کے شعبے میں چلا گیا. وہاں سے میں نے آگمنٹڈ لانچ کی جو کہ آج کل بڑی بریک تھرو پروڈکٹ ہے جی ایس کے کی, چونکہ وہ تو پھر مرجر ہو گیا تھا بیچم کا ایس کے اینڈ ایف کے ساتھ. 3 سال میں نے بیچم میں کام کیا, آگمنٹڈ لانچ کی. اس کے بعد پھر میں نے سوئچ کر لیا چونکہ وہ کمپنی کا مرجر ہو گیا تھا. تو پھر میں نے ایک امریکن کمپنی تھی اب جان فارماسیوٹیکل, پھر میں نے اس کو جوائن کیا. 3 سال میں وہاں رہا. وہاں سے میں نے زینکس لانچ کی, وہ بھی بڑی بگ بریک تھرو پروڈکٹ ہے ایلپریزولیم میں. تو وہ پھر 3 سال رہنے کے بعد وہ بھی کمپنی بک گئی, اس کو بھی خرید لیا جی ایس کے نے. تو میں نے اب جان چھوڑ کے پھر ایک ڈینش کمپنی تھی لیو فارماسیوٹیکل, تو اس میں گروپ پروڈکٹ مینیجر 5 سال اس میں رہا ہوں. پھر وہ چھوڑ کر پھر میں نے ایک نیشنل کمپنی جوائن کی 2 سال کے لیے کراچی ہی میں. اس کمپنی کا نام ہے زافا فارماسیوٹیکل ہے, جی ایم مارکیٹنگ. پھر میں دل میرا بھر گیا. تو انہی دنوں میں جب میں اب جان میں تھا 92 میں, تو اس زمانے میں پھر میں نے یہ پی جی ڈی کیا آغا خان میڈیکل یونیورسٹی سے. مجھے شوق تھا نیوٹریشن پڑھنے کا. مجھے یاد ہے جب میں نے 1 سال کی پی جی ڈی کی, وہاں پہ ایوننگ میں کلاسز ہوتی تھی, تو ہم ٹوٹل تین اسٹوڈنٹ ہوتے تھے. ہم 3 اسٹوڈنٹ تھے. اس وقت کنسیپٹ ہی کو نہیں تھا, 92 کی بات کر رہا ہوں. بس وہاں سے پھر میں نے کیا, اور پھر 2003 میں نے پاکستان میں لاہور میں اپنی ہی کمپنی ایک لانچ کی, بیسیکلی یہاں پہ لاہور میں گوڈ شیف کے نام. یہ بیسیکلی گوڈ شیف یو کے بیس کمپنی ہے. تو ان کی ایک پروڈکٹ میں نے آئرن سپلیمنٹ کو پاکستان میں لانچ کیا, آئرن بیس گلائسینیٹ چیلیٹ. اور اس طریقے سے پھر میں تنہا میں نے یہ سفر سٹارٹ کیا مارکیٹنگ کا. پھر لوگ میرے ساتھ ملتے چلے گئے, اور اس طرح فائنلی پھر میں نے 2012 میں سندر انڈسٹری اسٹیٹ میں یہ پلاٹ لیا. پلاٹ لے کے پھر اس کی کنسٹرکشن سٹارٹ کی. 2017 میں ہماری یہ فیکٹری آپریشنل ہو گئی, کام شروع کر دیا. تو ہمیں پاکستان میں جو منسٹری آف ہیلتھ ہے اس کی یہ واحد کمپنی تھی نیوٹراسیوٹیکلز میں, اور میں واحد آدمی ہوں جس نے نیوٹراسیوٹیکلز پہ کا ایک کانسیپٹ دیا پاکستان میں. 2003 سے لے کے ٹل ٹو ڈیٹ گوڈ شیف اس میں کام کر رہی ہے, اور میں نے ہی ڈاکٹرز کو یہ ڈیولپ کیا ہے یہ کانسیپٹ پاکستان میں کہ فارماسیوٹیکلز کے کتنے سائیڈ ایفیکٹس ہیں اور نیوٹراسیوٹیکلز کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں. اور یہ آپ دیکھیں کہ پوری دنیا میں ابھی بھی جب کووڈ-19 آیا تو لوگ اللہ تعالیٰ نے اس کو پورے سسٹم کو, پوری دنیا کے سسٹم کو ری ویمپ کر دیا ہے. آج ہم سب لوگ
जिंजर और सैना मक्की और सारे वो तमाम नेचुरल चीज़ों की तरफ आ रहे हैं, जिसकी तरफ हम 2002 में 2003 से लेकर 2017-18 तक मैं ये कंसेप्ट डेवलप करता रहा कि पूरे यूएसए और यूके में मैं कई दफ़ा गया, वहाँ जाना हुआ, वहाँ मैंने देखा कि वहाँ लोग काम कर रहे हैं, न्यूट्रिशन पे बड़ा काम हो रहा है। पाकिस्तान में इसका कंसेप्ट नहीं था। मुझे याद है 2013 में कुछ न्यूट्रिशनिस्ट मेरे पास आए, 15 की बात है, मैं जौहर टाउन में हमारा ऑफिस होता था, तो मैंने पहली दफ़ा एक साथ मैंने 10-12 बच्चे न्यूट्रिशनिस्ट देखे जो कि पढ़ रहे थे। मुझे बड़ी खुशी हुई उनसे मिलकर। तो यह है कि मैं तो बहुत अरसा हो गया, कोई 92 और 2020 मैं आउट ऑफ टच हूँ न्यूट्रिशन से। लेकिन इसी तरीके से ये इरफान सुलहरी हैं डॉक्टर साहब, इसी तरह तौसीफ है, इन लोगों से मैं सीखता रहता हूँ, इनके जो लेक्चर्स हैं वो सुनता रहता हूँ, तो उससे मेरा नॉलेज अपडेट होता रहता है। तो ये मेरा इंट्रोडक्शन था डॉक्टर साहब। तो अब कोई बच्चा मुझसे बात करना चाहता तो ऐसा ही है। नहीं, बड़ा अच्छा आपने पूरी जो है ना हिस्ट्री बता दी कि एक लड़की से के साथ का कंपटीशन हो गया और उसी कंपटीशन में आपकी फार्मेसी भी हो गई। क्या ख्याल है, अगर वो ना होती, कभी सोचा अगर वो कंपटीशन में ना होती तो आप फार्मेसी कर पाते? फार्मेसी में शायद ना कर पाता, बीच में मैं छोड़ जाता, या मैं फिर एमएससी माइक्रोबायोलॉजी कर रहा होता वहाँ पे। बीच में असल में स्टार्ट में कंपटीशन में आ गया। देखिए, आदमी पढ़ता कब है? तब जब कंपटीशन में आता है। आप किसी भी लाइन में चले जाएं, आप अगर पढ़ना चाहते हैं, जब तक कि आप कोई अपना एक ऑब्जेक्टिव नहीं बनाएंगे, जब तक आपका कोई एम नहीं है, ऑब्जेक्टिव नहीं है, तो आप यूजलेस हैं। आपके वो लोग वो जो मेरे साथ पढ़ते थे, असल में ये कोई इत्तेफाक समझ ले, अल्लाह की तरफ से ऐसा था कि मैं उस कंपटीशन में आ गया। हालांकि बहुत मुश्किल थी, खास तौर पर फार्माकोलॉजी बहुत मुश्किल थी। जी बिल्कुल कह रहे हैं, फार्माकोलॉजी बड़ा क्या कहते हैं टफ सब्जेक्ट है, जान है बेसिकली ना फार्मेसी की। दूसरे सब्जेक्ट्स भी हैं लेकिन जो फार्माकोलॉजी है ये जान है इसकी। अगर आपकी फार्माकोलॉजी अच्छी नहीं है तो आपको जो ड्रग का जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है उसका यूज कैसे है वो आपको नहीं आ सकता। बिल्कुल ऐसा ही है। तो इसमें जो हमारी ऑडियंस है, जो देखने वाले सुनने वाले हैं, ज्यादातर न्यूट्रिशन की फील्ड से है। तो ये न्यूट्रिशियस की फील्ड है और ये बहुत अच्छी फील्ड है। मैं ये समझता हूँ कि अब पाकिस्तान में इसका एक कंसेप्ट डेवलप हो गया है। अब तो हर कॉलेज, हर यूनिवर्सिटी इसको पढ़ा रही है, और ये भी वही बच्चे हैं जो कि एफएससी में ख्वाब लेकर आते हैं कि हम डॉक्टर बनेंगे। जब डॉक्टर नहीं बनते तो फिर ये बीडीएस के लिए अप्लाई करते हैं, उसमें भी एडमिशन नहीं मिलता तो फिर 3rd नंबर पे ये फार्मेसी के लिए कोशिश करते हैं। जब उसमें ना मिले तो फिर ये न्यूट्रिशन की तरफ जाते हैं। हालांकि मैं समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में ना तो फार्मेसी का कोई स्कोप है फार्मासिस्ट का, और ना ही न्यूट्रिशनिस्ट का, हालांकि होना चाहिए। न्यूट्रिशनिस्ट का स्कोप पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा है। मैं जब जाता हूँ बाहर तो मैं देखता हूँ कि न्यूट्रिशन पे कितना, ये न्यूट्रिशनिस्ट, कोई हॉस्पिटल ऐसा नहीं है, कोई इंडस्ट्री ऐसी नहीं है जहाँ पे वो न्यूट्रिशनिस्ट नहीं है। डाइटिशियन काम नहीं कर रहे हैं, इंडस्ट्रियल डाइटिशियंस अलग होते हैं, क्लिनिकल डाइटिशियंस अलग होते हैं। मतलब ये डाइवर्सिफाइड फील्ड है और इस पर ब्रांचेस हो गई है। अब तो यहाँ भी है कि क्लिनिकल डाइटिशियंस अलग होते हैं, कंसल्टेंट डाइटिशियंस हैं, जैसे आप कंसल्टेंट हैं जो कि एफिलिएटेड होते हैं किसी हॉस्पिटल्स के साथ, हॉस्पिटल डाइटिशियंस अलग होते हैं। इसी तरह मैं कहता हूँ कि जैसे ये एडमिनिस्ट्रेटिव डाइटिशियंस की भी बड़ी स्कोप है, जैसे स्कूलों में डाइटिशियंस होने चाहिए जो कि डाइट चार्ट बनाकर दें। तो देखिए, बस प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि हमारे मुल्क इसके लिए रास्ते में नहीं। बिल्कुल ऐसे ही है। अभी यहाँ पे आगे यहाँ पे कुछ डीपीटी के स्टूडेंट्स भी हैं और डीवीएम के स्टूडेंट भी हैं। न्यूट्रिशन मुझे एक लड़की ने लिखा है, आई एम फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ कराची एंड डूइंग डीपीटी। जी जी। अच्छा, और हम भी फार्मा पढ़ रहे हैं, काफी मुश्किल होता है फार्मा। ये मतलब डीपीटी में पढ़ रही होगी, उसमें एक सब्जेक्ट पढ़ना पड़ता है। जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। डॉक्टर बन रही है, फिजियोथेरापी, ये भी देखिए, फिजियोथेरापिस्ट की भी बड़ी जॉब्स है। जॉब्स को बेसिकली क्रिएट करना पड़ता है। ये बेसिकली स्टेट का काम है कि जॉब्स को क्रिएट करें, ये इंडस्ट्री का काम है कि जॉब्स क्रिएट करें, हॉस्पिटल्स का काम है जॉब्स क्रिएट करें, स्कूलों का काम है। अब ये बीकन हाउस है, सिटी स्कूल है, मैंने इनके
ایڈمن کو کئی دفعہ, ان کے اونرس کو کئی دفعہ میں نے کنونس کیا کہ آپ یہاں پہ جابس دیں ان کو, ڈائٹیشینس کو, یا آپ کے بچے جو یہ اوبیز ہو رہے ہیں, بچے جو کہ اچھے اسکولوں کے مطلب یہ بچے مطلب اچھے گھرانے کے بچے ہوتے ہیں لیکن جنک فوڈ کھا کے یہ اوبیز ہو رہے ہیں, ماں باپ کہتے ہیں خوب کھاؤ بچوں. تو یہ بیسیکلی یہ ان کو بیلنس ڈائٹ نہیں مل رہی. اگر یہ ان کو پراپر وے میں ان کو ڈائٹ چارٹ بنا کے دے, جیسے آپ لوگ بنایا کرتے تھے جب ہم اسکول میں کیمپس کیا کرتے تھے. تو یہ دیکھا آپ نے میرے ساتھ کئی کیمپس کیے, میں نے کس طرح لوگوں, میں نے سیالکوٹ تک گیا, فری ہم نے کیمپ کیے, ان کو مطلب بارآور کروایا ان کو. ہم نے کوشش کی کہ آپ لوگوں کے بچوں کو ہم نے آپ کو یاد ہوگا, آپ نے جو انڈر 10 ایئرس کے تھے بچے ان کے لیے علیحدہ ڈائٹ چارٹ بنایا, 15 سال تک کے بچوں کے لیے علیحدہ ڈائٹ چارٹ بنایا, ہم نے مل کر سب کوشش کی. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو اسکول مافیا ہے یہ چاہتے ہی نہیں کہ ہمارے بچے اس طرف آئے. کتنے اسکولوں میں ہم نے ٹیسٹ کیا, آپ کو پتا ہوگا کہ ہم نے جنرل فزیکل چیک کیے ان کے, آپ کو پتا ان پہ ریفریکٹیو ایررز کے پرابلم آ رہے ہیں بچوں کو. بچے جو بیک بینچز پہ بیٹھے ہوتے ہیں ان کو نظر نہیں آ رہا ہوتا اسکول میں, اس کو بورڈ نظر نہیں آ رہا ہوتا, لیکن ماں باپ ان کو ٹائی پہنا کر اور اس کو جناب گھر سے بھیجتے ہیں اسکول کے, جاؤ بچوں پڑھ کے آؤ. جب ہیلتھ ہی نہیں ہے, بیسک ہیلتھ نہیں ہے بچوں کی, اور بچے جناب پڑھنے کے چکر میں ٹیوشنز بھی پڑھ رہے ہیں, سب کچھ کرنے کے بعد فیوچر کچھ نہیں. اب آپ پوچھیں کہ اتنی فیسیں دینے کے باوجود یہ اسکول والے یا کالج والے ان کو کیا دیتے ہیں؟ جسٹ پیس آف پیپر, ایک ڈگری کی صورت میں ان کو. یہ چاہے یہ ڈائٹیشین بن جائے, چاہے یہ فارماسسٹ بن جائے, جو لوگ سیلف فائنانس پہ پڑھ رہے ہیں, جو اتنا پیسہ خرچ کر کے پڑھ رہے ہیں, ان کے پاس ہے کیا؟ تو دکھ ہوتا ہے ان بچوں کو دیکھ کر کے. ان کے لیے تو اپرچونیٹیز ہونی چاہیے. اس ملک میں نہیں ہے, دنیا میں تو ہر جگہ اپرچونیٹیز ہے, لیکن پاکستان میں نہیں. جی بالکل ایسے ہی ہے. لیکن میرا کہنے کا مقصد یہی ہے کہ میں ان کو یہ موٹیویٹ نہیں کرتا نا, میں ڈیمورلائز چاہتا ہوں. آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے, آواز آ رہی ہے آپ کی. جی سر آپ کی آواز آ رہی ہے. اچھا, مہک آ گئی ہے, ویری نائس. جی سر آپ کی آواز آ رہی ہے. مہک آپ کی جو تصویر ہے شروع سے ساکت آ رہی ہے. سر میں نے کیمرہ آن نہیں کیا ہوا. کیمرہ آن نہیں کیا, نہیں تو وہ انٹرنیٹ کا پرابلم آتا ہے. اچھا, اب یہ ڈی وی, کچھ نے لکھا کہ ڈی بی ایم کے بچے بھی فارما پڑھتے. فارما تو بیٹا ایم بی بی ایس کے لوگ بھی پڑھتے ہیں, جو ایم بی بی ایس پڑھ رہے ہوتے ہیں, جو بی ڈی ایس کر رہے ہوتے ہیں, جو ڈی پی ٹی کر رہے ہوتے ہیں, جو ڈی وی ایم کر رہے ہوتے ہیں, وہ تمام فارما پڑھتے ہیں. ایسی بات نہیں, آپ لوگ بھی فارما پڑھتے ہیں جو ڈائٹیشینس بن رہے ہوتے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے, یہ سب کچھ ٹھیک ہے, لیکن کوشچن یہ ہے کہ لوگ کیسے اس کو, ہم کیسے اس